बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। हमारे तहसील रिपोर्टर हाजी मोहम्मद शान चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी जिला भावलनगर के ज़रिए तमाम हीरो टीचर अवार्ड की शानदार तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब का मकसद मेयारी तालीम उस्ताज़ा की खिदमात का एतराफ़ और इन्हें इज़्ज़त तकरीम देना था। भावलनगर हीरो अवार्ड 2025 की तकरीब में बासलाहियत उस्ताज़ा को अवार्ड दिए गए और इनकी शानदार कारकर्दगी पर खराज तहसीन पेश किया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर अता मोहम्मद ज़हीर ने कहा है कि हर उस्ताद कौम के तामीर का हकीकी हीरो है। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने हीरो अवार्ड हासिल करने वाले सरकारी स्कूलों के उस्ताज़ा को फ़ोन पर मुबारकबाद दी और इनकी खिदमात को सराहा। उन्होंने कहा है कि ये वो हीरोज़ हैं जो खामोशी से आने वाली नस्लों की बुनियाद मजबूत बना रहे हैं। उस्ताज़ा की मेहनत और इखलास ही हमारे तालीमी निज़ाम का असल सरमाया है। उस्ताज़ा की खिदमत का एतराफ़ महज अल्फाज से मुमकिन नहीं, इसीलिए हम एक जामिया टीचर सर्टिफिकेशन प्रोग्राम ला रहे हैं जो न सिर्फ कौमी सतह पर बल्कि आलमी सतह पर भी उस्ताज़ा की सलाहियतों का एतराफ़ करेगा। यौम उस्ताज़ा के मौका पर यह वादा है कि आपकी मेहनत को हर फोरम पर इज़्ज़त और पहचान दी जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ ने टीचर डे पर पैगाम दिया है कि उस्ताज़ा की इज़्ज़त लाजवाल और बेमिसाल है। उस्ताज़ा कराम के एजाज़ में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें तलबा उस्ताज़ा और दीगर शुबा से मुंसलिक मौससीन ने शिरकत की। जनाब पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल सदर पैफ स्कूल एसोसिएशन अब्रेस अशफी एडवोकेट ने पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के तहत चलने वाले स्कूलों के तवस्से उस्ताज़ा और रिटायर्ड टीचर्स के साथ सलाम टीचर डे के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया जिसमें तमाम टीचर्स को बतौर एजाज़ शील्ड दी गई और दावत आम का भी एहतमाम किया। उस्ताज़ा की मेहनत को सराहा और जिसमें मलिक मोहम्मद अख्तर रिटायर्ड टीचर, प्रिंसिपल अब्दुल खालिक तनवीर रिटायर्ड प्रिंसिपल बॉयज़ डिग्री कॉलेज हारूनाबाद, DSP राना ज़हूर अहमद हारूनाबाद ने तकरीब से खिताब किया। इस तकरीब का इनेकाद स्कूल यूनियन के सदर अब्रेस अशफी एडवोकेट ने किया जबकि जनरल सेक्रेटरी तारिक हसन और अनवारुल हक फाइनेंस सेक्रेटरी अब्दुल रऊफ मीडिया एडवाइज़र ने भी खिताब किया और सलाम टीचर के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उस्ताद किसी भी माशरे का अहम सतून होते हैं और तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करते हैं। बेहतरीन उस्ताद अच्छे माशरे का क़याम के मौजब होते हैं। उस्ताद का एहतराम अदब की आला स्टेज है जो माशरे को तरक्की पर गामजन करता है, अच्छे माशरे की बुनियाद रखता है। इस मौके पर जनाब पब्लिक स्कूल के नन्हे बच्चों ने टैबलो भी पेश किए और आने वाले उस्ताज़ा को तब पुरतकल्लुफ़ शाइया भी दिया गया। रिपोर्ट सैयद रियाज अहमद। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर उकाड़ा हवेली लखा में तमाम प्रेस क्लब्स के ज़रिए तमाम इसराइल की तरफ से फ़लस्तीनी अवाम पर मज़ालिम के खिलाफ रैली निकाली गई। रैली का आगाज़ म्यूनसिपल कमेटी हवेली लखा से हुआ जो मिला चौक लारी अड्डा पर पहुँच कर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में सहाफ़ियों, शहरियों और समाजी रहनुमाओं की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने इसराइल के खिलाफ नारे लगाए और फ़लस्तीन के हक़ में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे। रैली के इख्तिताम पर शुरका ने दुआ की कि फ़लस्तीनी अवाम को आज़ादी नसीब हो और आलम इस्लाम मुत्तहिद होकर जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करे। ननकाना साहिब ज़िले इंतज़ामिया ननकाना साहिब की जानिब से फ्लड सर्वे टीमों की ट्रेनिंग सेशन का इनेकाद। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तस्लीम अख्तर की ट्रेनिंग सेशन की तकरीब में ख़ुसूसी शिरकत। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू राय जुल्फ़कार अली, असिस्टेंट कमिश्नर और पाक फौज के अफसरान भी तकरीब में मौजूद। डिप्टी कमिश्नर दीगर अफसरान ने सर्वे टीमों से मुलाकात की। सर्वे टीमों में अर्बन यूनिट, रेवेन्यू, पाक फौज, ज़राअत और लाइव स्टॉक के नुमाइंदे शामिल हैं। ट्रेनिंग सेशन का मकसद सर्वे को शफाफ अंदाज में यकीनी बनाना है। हम सब ने गवर्नमेंट पॉलिसी पर अमल करना है, किसी को नाजायज़ फ़ायदा नहीं देना और ना किसी का नुकसान करना है। हमारा असल मकसद ऐप पर शफाफ अंदाज को यकीनी बनाना है। खुद एक एक एंट्री को चेक करूँगा। आप लोग दिन रात फील्ड में आवाम की खिदमत कर रहे हैं, मुझे आप पर फ़ख्र है। सैलाब से मुतासर मालकान का अंदराज यकीनी बनाना है। काश्तकारों का अंदराज खाना काश्त में किया जाए। घरों और फसलों को पहुँचने वाले नुकसानात की तस्वीरी डाटा को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए और कच्चे घरों की अलग अलग एंट्रीज की जाए। हुकूमती पॉलिसी के मुताबिक सैलाब से होने वाले नुकसानात का हमने अजाला करना है। ज़िला ननकाना में सैलाब से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और ना ही कोई जानवर मरा। मेरी तमाम टीमें ईमानदारी और नेक नीयती से काम करें। अजर देने वाली ज़ात अल्लाह की है। गलत अंदराज करने वाली पूरी टीम को सख्त सज़ा का सामना करना पड़ेगा। DC मोहम्मद तस्लीम अख्तर और रिपोर्ट मलिक जाफर ननकाना। भावलपुर से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे सैयद नईम शाह से। दी इन्वेस्टर सिस्टम ऑफ एजुकेशन टिब्बा बदर शेर हमेंतियाम भावलपुर स्कूल की प्रिंसिपल साहिबा तलबा को गालियां देती है, जिस पर बच्चों ने घर जाकर प्रिंसिपल की शिकायत की। वो हमें गालियां देती है, जबकि कुछ वालिदैन ने स्कूल इंतज़ामिया को कहा है कि हमारे बच्चे आपस में गालियाँ देते हैं जिसकी वजह से हम परेशान हैं। इस पर प्रिंसिपल साहिबा ने अपना रवैया दुरुस्त करने की बजाय बच्चों को सज़ा के तौर पर इनसे अपने मुँह पर थप्पड़ मरवाए और जो बच्चे अपने मुँह पर थप्पड़ ना मारे तो इसको खुद प्रिंसिपल साहिबा ने थप्पड़ मारे। प्रिंसिपल साहिबा की इस डर की वजह से बच्चे स्कूल नहीं जाते और बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर लग गया है। हमारी महकमा एजुकेशन से दरख्वास्त है कि इस स्कूल को बंद किया जाए और आला हुकाम से इंक्वायरी की अपील।
پیرس چیئرمین جموں کشمیر فورم چودھری نعیم اختر نے بھارتی آرمی چیف جنرل اپندر دیویڈی کی جانب سے آپریشن سندور کے دوسرے مرحلے کے آغاز کرنے اور پاکستان کا وجود دنیا سے مٹانے کے بیان پر شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانی کشمیری عوام اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ نریندر مودی اور بھارتی فوج کا جنگی جنون خطے کے لیے تباہ کن ثابت ہوگا۔ اگر بھارت نے دوبارہ جنگ مسلط کی تو مسلح افواج پاکستان کے ساتھ مل کر منہ توڑ جواب دیں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ مارکہ حق آپریشن بنیان المرصوص کے دوران مسلح افواج پاکستان نے بھارت کے 6 جنگی جہاز گرا کر پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ مجھ سمیت پوری کشمیری قوم مسلح افواج پاکستان کے ساتھ سپلائی دیوار کی طرح کھڑی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی قیادت میں پوری فوج متحد منظم بھارت پاکستان کے امن کے خواہش کو کمزور نہ سمجھے اور دھمکیاں دینا بند کرے۔ پاکستان خود مختار، باوقار، پرامن اور ذمہ دار ایٹمی ملک ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے۔ سٹی رپورٹر نعیم گوری کی رپورٹ کے مطابق پاکستان راہ حق پارٹی UC 9 نیو گوٹ سکھر کے زیر اہتمام بندھانی برادری کے نوجوان کرکٹرز اور معززین علاقہ کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ دیا گیا۔ تقریب میں مناصر اسلام، مولانا عبدالجبار حیدری، امیدوار PS 24 سید رشید احمد شاہ بخاری، راہ حق پارٹی کے رہنما مولانا محمد معاویہ، سید اکبر گردیسی، سیاسی سماجی شخصیات حاجی محمد شاہد بندھانی، حاجی سعید بندھانی، حاجی عبدالغفار بندھانی، عبدالحادی متین، حسن شاہ، حاجی یامین بندھانی اور کونسلر UC 9 وارڈ 1 عبدالباسط بندھانی سمیت دیگر معززین نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے نوجوانوں کے کھیلوں میں دلچسپی کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے مثبت اور اجتماعی پروگرام معاشرے میں بھائی چارے، اتحاد اور کھیلوں کے فروغ میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ مہمان گرامی علماء کرام نے اپنے خطابات میں مزید کہا ہے کہ دین اسلام کھیل اور تفریح سے مطلقاً منع نہیں کرتا بلکہ اچھی اور صحت مند تفریح کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ علماء کرام نے کہا ہے کہ کھیل کود کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی کریں۔ صحت مند دماغ کے لیے صحت مند جسم کا ہونا ضروری ہے۔ یہ نہ صرف تفریح بلکہ جسم کو ذہنی جسمانی طور پر چاق و چوبند اور صحت مند بنانے کا ذریعہ بھی ہے۔ جس ملک میں کھیل کے میدان آباد ہوں گے وہاں کے اسپتال ویران، اور جس ملک میں کھیل کے میدان ویران ہوتے ہیں وہاں کے اسپتال آباد ہوتے ہیں۔ موجودہ دور میں بھی کسی مذہب، معاشرے یا خطے میں کھیل کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ برے والا کامرس کالج چنگی نمبر 5 میں یوگیوں کی جانب سے ٹیچر ڈے نہایت عقیدت احترام کے ساتھ منایا گیا، جس میں نیشنل آئیکن ریاض کھوکھر یوگی نے خصوصی شرکت کر کے یوگا سیشن میں حصہ لیا۔ مزید جان لیتے ہیں برے والا سے اصغر علی کی اس رپورٹ میں۔ بورے والا کامرس کالج چنگی نمبر 5 میں یوگیوں کی جانب سے ٹیچر ڈے نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر یوگا کے نیشنل آئیکن ریاض کھوکھر یوگی نے خصوصی شرکت کی، جہاں انہوں نے طلباء اور یوگیوں کے ساتھ یوگا سیشن میں حصہ لیا۔ یوگا سیشن کے دوران یوگیوں نے اپنے اساتذہ کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب میں کامرس کالج کے اساتذہ ملک انوار اور عمر ارشد کی صحت مند معاشرے کے قیام کے لیے کی جانے والی خدمات کو سراہا گیا۔ یوگیوں کا کہنا تھا کہ اساتذہ کی رہنمائی کے بغیر نہ جسمانی تندرستی ممکن ہے اور نہ ہی ذہنی سکون۔ اس موقع پر یوگا کے نیشنل آئیکن ریاض کھوکھر یوگی اور استاد ملک انوار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان یوگا کونسل صحت مند معاشرے کے قیام کے لیے اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہے تاکہ شہری میدانوں کا رخ کر کے جسمانی اور ذہنی بیماریوں سے نجات حاصل کر سکیں۔ آخر میں شرکا نے یہ عزم کیا ہے کہ وہ تعلیم کے ساتھ ساتھ جسمانی تندرستی کے فروغ کے لیے بھی اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ آخر میں نیشنل آئیکن ریاض کھوکھر یوگی نے ملک و قوم کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا، ہم سب کو محبت، اتحاد اور مثبت سوچ کے ذریعے وطن عزیز کو امن سکون کا گہوارہ بنانا چاہیے۔ خبر شامل کرتے ہیں خانوال سے۔ ہمارے رپورٹر ڈاکٹر حبیب قمر چودھری سے خانوال کی تحصیل جہانیہ میں بھی نفے میں پستول چل گیا۔ جہانیہ پولیس نے بچوں سے چھیڑ چھاڑ اور اغوا کی کوشش میں ملوث ریکارڈ یافتہ ملزم سلیم والد بشیر کو زخمی حالت میں گرفتار۔ ملزم کا تعلق جہانیہ کے نواحی علاقہ 117 دسار سے بتایا جاتا ہے۔ DPO خانوال کی ہدایت پر جہانیہ پولیس نے بروقت ایکشن لیتے ہوئے بچوں کے اغوا کی کوششوں میں ملوث خطرناک ملزم کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ SHO سرفراز احمد کے مطابق کارروائی CCTV فوٹیجز اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد
मदद से की गई। जहानिया पुलिस की बरकत कार्रवाई से ज़ैनब जैसा अफसोसनाक वाक़या होने से बच गया। कमसन बच्चों को निशाना बनाने वाला रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम आखिरकार जहानिया पुलिस के हत्थे चढ़ गया। DPO खानेवाल की निगरानी में SHO सरफराज अहमद ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से मुलजिम को ट्रेस किया। जहानिया पुलिस ने बच्चों के अगवा और ज्यादती की कोशिश में मुलव्वस सजा याफ्ता मुलजिम को जख्मी हालत में गिरफ्तार करके एक बड़ा सानहा होने से बचा लिया। खबर है सरगोदा की तहसील साहिवाल से रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ हुसैन कुरैशी। वापडा के करप्ट बदइखलाक अफसरान और अमला ने अवाम की चीखें निकलवा दी। भारी रिश्वत लेकर 100 से 400 मीटर तक कनेक्शन दिए जा रहे हैं। बिजली के मीटर खंभों पर लगाकर दूर दराज बिजली के लटकते तार ले जाकर गैर कानूनी कनेक्शन लगाए जा रहे हैं। बिजली की लटकती तारों से शहरी परेशान है। SDO वापडा मर्जी से दफ्तर आते हैं जिनका रवैया नामुनासिब है। वापडा के आला हुकाम से अवामी समाजी शहरी हलकों के रहनुमाओं राना जहांगीर मकसूद हाजी अशरफ ने मुतालबा किया है कि SDO की हाजिरी साहिवाल में यकीनी बनाई जाए। खंभों पर लगाए गए बिजली के मीटर उतारे जाएं, लटकती तारों का बंदोबस्त किया जाए, वरना वापडा की करप्ट और बदइखलाक अफसरान और अमला के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज होंगे। खबर शामिल करते हैं हाजीपुर से अपने नुमाइंदे मोहम्मद अदनान भट्ट की रिपोर्ट के मुताबिक 5 अक्टूबर इस्लाम टीचर डे के मौका पर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 राजनपुर में शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी डिप्टी कमिश्नर राजनपुर शफकतुल्लाह मुश्ताक थे। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद सिफातुल्लाह, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर तालीम डॉक्टर अब्दुल जब्बार, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर्स, उस्ताज़ा कराम और तालिब इल्मों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब का मकसद उस्ताज़ा को इनकी तालीमी खिदमात पर खराज तहसीन पेश करना था। इस तकरीब में जिला राजनपुर के स्कूलों में अच्छी कारकर्दगी पेश करने वाले उस्ताज़ा कराम को तारीफी सन्नत से नवाजा गया। तकरीब के इख्तिताम पर डिप्टी कमिश्नर राजनपुर शफकतुल्लाह मुश्ताक ने खिताब करते हुए कहा है कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ तालीमी निज़ाम की बेहतरी और लिटरेसी रेट बढ़ाने के लिए बेहतरीन इक़दाम कर रही है। उस्ताज़ा कराम अपनी पेशेवराना सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए तालिब इल्मों में मज़ीद निखार पैदा करें, तालीम के साथ साथ अच्छी तरबियत भी करें। उन्होंने कहा है कि इसमें कोई शक नहीं कि आज हम जिस ओहदे पर फाइज हैं ये हमारे उस्ताज़ा की मेहनतों का नतीजा है। उन्होंने आज के दिन जो है उनको फोकस किया और आज के दिन को टीचर डे के तौर पे मनाने का ऐलान किया, और इसकी बुनियादी वजह भी यही है कि आने वाली नस्लें जो हैं उनको पैगाम दिया जाए कि हमारे जो उस्ताज़ा थे उन्होंने अहम किरदार अदा किया हमारी तालीम और तरबियत की, जिसकी बदौलत आज जो है आज हमारा कोई शख्स जो है वो एजुकेशन सेक्टर में सर्विसेज दे रहे हैं, कुछ लोग आर्मी में सर्विसेज दे रहे हैं, कुछ हेल्थ में दे रहे हैं। मुख्तलिफ़ शोबाहाए ज़िंदगी में पाकिस्तानी जो हैं वो खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। अब हम पे भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि हम आने वाली यूथ जो है उनके बारे में असातिज़ा कराम में शऊरी एहसास को बेदार करें, और फिर ये जो आज की यूथ है उनमें भी ये शऊरी एहसास बेदार करने की ज़रूरत है कि उन पर लाजिम है कि वो असातिज़ा की कदर करें। अब मेरी गुजारिश असातिज़ा से भी है और तलबा और तालिबात से भी है कि वो एक दूसरे असातिज़ा जो हैं वो तलबा के मुस्तकबिल को मद्देनज़र रखें, और तलबा जो हैं उनको पता होना चाहिए कि असातिज़ा कितना बड़ा काम कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इस तरह हमारी कौम दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। थैंक यू वेरी मच। खबर शामिल करते हैं चीफ एंड डायरेक्टर STN मीडिया ग्रुप शाहरुख आलम से यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा में PG डिप्लोमा इन ऑटिज़म की ओरिएंटेशन। वाइस चांसलर डॉक्टर सजाद मुबीन की क़यादत में खुसूसी तालीम के शोबे में नई पेशरफ्त। यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा में PG डिप्लोमा इन ऑटिज़म के हवाले से एक शानदार ओरिएंटेशन सेशन का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम के रोहरवा और सरप्रस्त वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सजाद मुबीन थे, जिन्होंने इस डिप्लोमा के क़याम में नुमाया किरदार अदा किया। ये डिप्लोमा प्रोग्राम डॉक्टर सजाद मुबीन की काविशों और विज़न के नतीजा में डिज़ाइन किया गया, जिसका मकसद ऑटिज़म से मुतासरा बच्चों के लिए मयारी तालीम, तरबियत और आगाही को फ़रोग़ देना है। इस मंसूबे की निगरानी, दाखिलों और इनकाद की जिम्मेदारी मिस सिद्रा अंसर के सपुर्द की गई है। प्रोग्राम में मिस्टर शाहिद शाह, प्रिंसिपल राइसिंग इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेशल एजुकेशन लाहौर ने बतौर मेहमान खुसूसी और फैकल्टी मेंबर शिरकत की। डॉक्टर सजाद मुबीन ने अपने खिताब में कहा है कि यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा खुसूसी तालीम के फ़रोग़ के लिए अमली इक़दाम कर रही है। ये प्रोग्राम ऑटिज़म के हवाले से मशरती शऊर बेदार करने में संग मील साबित होगा। जबकि मिस सिद्रा अंसर ने कहा है कि डॉक्टर सजाद मुबीन की क़यादत में तैयार किया गया ये प्रोग्राम पाकिस्तान में अपनी नौइयत का पहला कदम है, जो खुसूसी बच्चों के लिए उम्मीद की नई किरण बनेगा।
مسٹر شاہد شان نے کہا ہے کہ یونیورسٹی آف اکاڑا کا یہ اقدام آٹزم کی آگاہی کے فروغ میں ایک نمایاں کردار ادا کرے گا۔ تقریب کے اختتام پر شرکاء نے عزم کیا کہ وہ آٹزم سے متاثرہ بچوں کی تعلیم، تربیت اور سماجی شمولیت کے فروغ کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور سے، جہاں ہمارے تحصیل رپورٹر عبدالخالق بلوچ کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور میں مصنوعی مہنگائی عروج پر پہنچ گئی۔ کھانے پینے کی چیزوں کا ریٹ آسمان کو چھونے لگ گیا۔ ایک تو سیلاب کی وجہ سے عوام پریشان تھی، اوپر سے سبزیوں کے ریٹ اچانک زیادہ ہو گئے۔ ٹماٹر کو ہی دیکھ لیں، اچانک سے 150 روپے سے 450 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ یہ ریٹ سن کر شہریوں کے بھی چہرے لال ہو گئے۔ ابھی تک کوئی پوچھنے والا نہیں آیا، جبکہ سرکاری ریٹ لسٹ ابھی بھی 150 روپے ہے۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے مطالبہ کیا ہے کہ اس مصنوعی مہنگائی کا نوٹس لیا جائے اور ناجائز منافع خوروں کو روکا جائے۔ عوام بیچاری پہلے ہی مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے۔ لکی مروت سے خبر شامل کرتے ہیں۔ لکی مروت سے مطیع اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق جشن آزادی سپر ٹورنامنٹ میں کل 34 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فائنل سید کلب بمقابلہ سپر میرا خیل کے درمیان بیرک کرکٹ گراؤنڈ دانش آباد پر کھیلا گیا۔ السید کلب نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 8 اوورز میں شیری کے 50 کی بدولت سپر میرا خیل کو 108 رنز کا ہدف دیا۔ جواب میں سپر میرا خیل ہدف پورا کرنے میں کامیاب نہ ہو سکی اور السید کلب نے میچ سنسنی خیز مقابلے کے بعد 1 رن سے جیت لیا۔ مین آف دی میچ قدیر قرار پائے، جبکہ پلیئر آف دی ٹورنامنٹ شیری قرار پائے۔ مہمان خصوصی صاحبان مینیجر بینک آف پنجاب سید عاصم بادشاہ، سماجی شخصیات سید عابد علی شاہ، سید مشتاق بادشاہ اور NCA ہارڈ بال کمیٹی ممبر بلال ماسٹر تھے، جنہوں نے کھلاڑیوں کی خوب حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ٹرافیاں تقسیم کی اور انتظامیہ کمیٹی کے کردار کو سراہا۔ ٹورنامنٹ آرگنائزر سید محسن شاہ نے مہمانان خصوصی مینیجر بینک آف پنجاب سید عاصم بادشاہ، سماجی شخصیت سید عابد علی شاہ، سید مشتاق بادشاہ اور NCA ہارڈ بال کمیٹی ممبر بلال ماسٹر کا شکریہ ادا کیا۔ قومی نیوز۔ ننکانہ صاحب ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کی جانب سے یوم اساتذہ کے موقع پر ٹیچرز کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ہیرو ایوارڈ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب محمد تسلیم اختر راؤ کی ہیرو ایوارڈ تقریب میں خصوصی شرکت۔ CEO ایجوکیشن شازیہ بانو، CEO ضلع کونسل عامر اختر سمیت دیگر افسران بھی شریک تھے۔ ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ نے ضلع کے 63 اساتذہ کرام کو ہیرو ایوارڈ سے نوازا۔ اساتذہ قوم کے معمار ہیں، انہیں عزت توقیر دینا وقت کا تقاضا ہے۔ اساتذہ کی محنت لگن کی بدولت دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن ہو رہا ہے۔ پاکستانی زندہ قوم ہیں، وہ اپنے اساتذہ کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اساتذہ کرام حقیقی والدین کی طرح اپنے شاگردوں کو بلند مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ ان کی اچھی تعلیم، تربیت، کاوشوں اور رہنمائی کی بدولت طلباء اپنے روشن مستقبل کو محفوظ بناتے ہیں۔ DC ننکانہ رپورٹ ملک جعفر ننکانہ۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہمارے نمائندہ رانا عمران کی رپورٹ کے مطابق بورے والا اسٹریٹ لائٹس رات پر چلنے کے بعد دن بھر بھی روشن، انتظامیہ کی غفلت سے قومی خزانہ نقصان پہنچ رہا ہے۔ بورے والا میں اسٹریٹ لائٹس انتظامیہ کی غفلت کی نظر ہو چکی ہے۔ رات کے اندھیروں میں تو یہ لائٹس جلتی ہی ہیں، مگر افسوسناک امر یہ ہے کہ سورج نکلنے کے بعد بھی انہیں بند نہیں کیا جاتا۔ یوں یہ روشنی اب شہریوں کے لیے نہیں بلکہ قومی خزانے کے ضیاع کی علامت بن چکی ہے۔ شہریوں نے سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ رات کو لائٹ کی ضرورت ہوتی ہے، دن کو نہیں، مگر یہاں الٹا نظام چل رہا ہے۔ انتظامیہ جاگے تو شاید بجلی بچے۔ میونسپل عملہ اور متعلقہ افسر اپنی ڈیوٹیوں سے مکمل طور پر لاپرواہی برت رہے ہیں۔ ویڈیو ثبوت واضح طور پر دکھاتے ہیں کہ اسٹریٹ لائٹ دن بھر جلتی رہتی ہیں، جبکہ کوئی ذمہ دار افسر اس پر توجہ نہیں دیتا۔ عوامی حلقوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری ایکشن لے کر اس غفلت کی ذمہ داری کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ عوام کا پیسہ یوں برقی روشنی میں ضائع نہ ہو۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ مائع نمائندہ محمد آصف کی رپورٹ کے مطابق ریسکیو 122 وہاڑی کی ایمبولینس میں خاتون کے ہاں جڑواں بچوں کی پیدائش، ماں اور بچے صحت مند۔ وہاڑی کے نواحی علاقے رتا ٹبہ سے تعلق رکھنے والی خاتون کو زچگی کی حالت میں اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا کہ راستے میں ہی خاتون نے ریسکیو 122 کی ایمبولینس میں جڑواں 2 بچوں کو جنم دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق لیاقت نامی شہری کی کال پر ریسکیو 122 وہاڑی کی ٹیم فوری طور پر موقع پر پہنچی۔ ریسکیو اہلکاروں نے مریضہ شہناز بی بی کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد ایمبولینس میں اسپتال منتقل کرنا شروع کیا۔ تاہم راستے میں خاتون کی حالت اچانک بگڑ گئی۔ ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین فردوس علی اور بدر منیر نے اپنی پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایمبولینس ہی میں زچگی کروائی، جس کے نتیجہ میں خاتون نے جڑواں بچوں کو جنم دیا۔ بعد ماں اور دونوں بچوں کو بہتر طبی نگہداشت کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال وہاڑی منتقل کر دیا گیا۔
ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر دانش خلیل کے مطابق ریسکیو ٹیم نے بروقت رسپانس اور پیشہ ورانہ مہارت کے ذریعے ایک نازک صورتحال میں قیمتی جانیں بچائی. خاتون کے اہل خانہ نے ریسکیو ٹول 122 کے عملے کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے ان کے جذبہ خدمت کو خراج تحسین پیش کیا. احمد پور شرقیہ کے سیلاب زدہ علاقوں میں المعین انٹرنیشنل ویلفیئر ٹرسٹ اور کراچی کے کچی مسلم سونارا جماعت کے تعاون سے 300 سے زائد سیلاب متاثرہ خاندانوں میں خشک راشن، ملبوسات اور گھریلو اشیاء تقسیم کی گئی. تقریب میں بڑی تعداد میں متاثرین اور مقامی نمائندے شریک ہوئے. چیئرمین المعین ٹرسٹ قاری محمد اسحاق نواز کا کہنا تھا کہ سیلاب زدگان کی مکمل بحالی تک امدادی سرگرمیاں جاری رہیں گی. ان کا کہنا تھا کہ ہر متاثرہ خاندان کی دوبارہ آباد کاری ہمارا مقصد ہے. ادھر امدادی انتظامات کے ذمہ دار قاری محمد ساجد گلو اور قاری عتیق الرحمان نے کہا کہ المعین ٹرسٹ کے چیئرمین قاری اسحاق نواز کی ہدایت پر یہ امدادی سرگرمیاں سیلاب زدگان کی مکمل بحالی تک تسلسل کے ساتھ جاری رہیں گی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں قومی دستک نیوز.